बीना की कर खुदा से तलब, दिले बीना की कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आमिल मोहम्मद ज़ुबैर आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप मुझसे राबिता कायम करना चाहें तो मेरा राबिता नंबर 0308 4379 661 0308 4379 बैरून मुल्क से कॉल करने वाले नंबर से पहले पाकिस्तान का कंट्री कोड 0092 ज़रूर डायल कर लें। व्यूअर्स, आज मैं कुछ ज़रूरी बात आपसे करना चाह रहा हूँ। वो तमाम लोग जो मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं अमलियात के हवाले से, और वो लोग जो इलाज करवाना चाहते हैं, उनके लिए कुछ निहायत ही ज़रूरी बातें हैं, क्योंकि बार बार किसी बात को रिपीट करना हमें भी ठीक नहीं लगता, और हर वीडियो में ये बातें करना वैसे भी गैर मुनासिब हो जाता है। तो मैंने सोचा कि इस हवाले से एक मर्तबा एक डिटेल्ड वीडियो बना दूं मुकम्मल तफसील के साथ, लेकिन घबराइएगा मत, ये बहुत लंबी नहीं होगी, ताकि आपको भी कोई मुश्किल पेश ना आए और मेरे लिए भी कोई मसला ना बने। पहली चीज़ तो ये कि जब आपने अपने किसी मसले के हवाले से बात करनी होती है तो ये जो राबिता नंबर हम देते हैं, इसी नंबर पे हमारा व्हाट्सएप मौजूद है और यही मोबाइल नंबर है। अगर आपकी कॉल रिसीव नहीं होती तो आप मैसेज कर दिया कीजिए। जब आप मैसेज छोड़ेंगे तो मैं अगर मसरूफ़ हूँ तो मैं फ़ारिग होते साथ ही मैं आपको इंशाअल्लाह ताला रिप्लाई करूँगा। और अगर आप व्हाट्सएप पर रब्ता करते हैं तो आप वॉइस मैसेज किया कीजिए बराह करम। वो अक्सर औकात कुछ बहन भाई ऐसे होते हैं, वो पहले 3-4-5 मैसेजेस छोटे छोटे वैसे करते हैं, हेलो, हाय, हु आर यू, उसके बाद जो है वो असल उनको बताना पड़ता है, फिर वो असल मुद्दे पे आते हैं। तो बराए करम इस तरह से ना किया कीजिए। अपना जो भी मसला हो वॉइस मैसेज करें अगर व्हाट्सएप पे करना है, या अगर वैसे आप मुझे कॉल कर रहे हैं, अगर आपकी कॉल पिक नहीं हो रही तो आप फिल फॉर एक ही मरतबा जो है वो लोग शुरू होते हैं माजरत से कुछ लोग, और कॉल डिस्कनेक्ट करने के बावजूद वो 10-10 मरतबा कॉल करते हैं। तो ये जो है वो आप लोगों को अंदाज़ा इस चीज़ का होना चाहिए। मैं समझाना ये चीज़ चाह रहा हूँ कि सिर्फ बातों से मसाइल हल नहीं होते। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो आप लोग अपने मसले मसाइल बताते हैं, हमने प्रैक्टिकली उनके ऊपर वर्किंग करनी होती है। हमने जो है वो पढ़ाई में भी वक़्त देना होता है, हमने जो है वो नक्श वगैरह भी बनाने होते हैं, और फिर जिन लोगों का आपसे पहले कोई आए होते हैं मामला तो उनको भी हमने रिप्लाई भी करना होता है। फिर ज़ाहिर है साथ साथ दुनियादारी भी है, जॉब भी है, फैमिली भी है, हर चीज़ को टाइम देना होता है। तो इसलिए बराह करम इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल कर लिया कीजिए। दूसरी बात, एक वहम, एक डर मैं निकाल देना चाहता हूँ लोगों के दिल से, कि जब हम कमेंट बॉक्स में भी किसी को कहते हैं कि आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर लें या फ़ोन कॉल करके बात कर लें, तो वो लोग आम तौर पे शायद इस चीज़ से डर जाते हैं कि पता नहीं अब जो है वो क्या डिमांड होगी। तो मेरे बहनों और भाइयों, मैं पैसे के लिए इस काम को नहीं कर रहा, मैं कतन इस काम को कोई एज ए प्रोफेशन समझ के नहीं कर रहा, इसको अपनी आखिरत का ज़रिया समझता हूँ। और जिस हद तक जो चीज़ें फ़ीस बिल्लाह की जा सकती हैं, वो चाहे कुछ सिखाने के हवाले से हो या किसी के इलाज के हवाले से हो, जो चीज़ फ़ीस बिल्लाह हो सकती है अल्हम्दुलिल्लाह वो हम ज़रूर करते हैं।
اور اگر کسی چیز میں کوئی ہدیہ ہوتا بھی ہے تو وہ ایک مناسب ہوتا ہے، وہ قطعاً ایسا نہیں ہوتا کہ ہم لوگوں کو یہ اس طریقے سے ہم نے کبھی بھی گائیڈ نہیں کیا جس طرح سے یہاں پہ بیٹھے دوسرے لوگ کر رہے ہیں کہ جی اتنے 1000 روپے دے دو، اس کے بعد پیسے لیے تو اس بندے کا نمبر بلاک کر دیا، اس کا جو ہے وہ رسپانس ہی کوئی نہیں دیا۔ الحمدللہ ایسے میرے بہن بھائی ہیں پشاور سے، کراچی سے، کوئٹہ سے، بہاولپور، فیصل آباد، لیا، ملتان، ڈیرہ غازی خان، اور کچھ لوگ جو ہے وہ عرب ممالک میں سے بھی ہیں، دبئی سے ہیں، انگلینڈ سے ہیں، جن کے ساتھ رابطہ ہے اور جن کا جو ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے۔ ہم ان کو، جو لوگ آ نہیں سکتے ان کو ٹیلی فونکلی جس حد تک ہو سکتا ہے ان کو رپلائی بھی کرتے ہیں، ان کو گائیڈ بھی کرتے ہیں۔ کراچی سے کچھ 1-2 بہنیں ہیں جن کا چل رہا ہے سلسلہ، اور وہ ہم نے ان کو جو ہے وہ سارا سلسلہ ٹیلی فون لائن کے تھرو ہی ہم نے ان کو گائیڈ کیا ہے۔ تو اس لیے اس چیز کو جو ہے وہ خوف مت اپنے دل میں رکھیں۔ میرا مقصد اس چینل کو بنانے کا صرف اور صرف خدمت خلق ہے، اور یہ مقصد ہے کہ جو 2 نمبر عاملین کا ایک کنسیپٹ بنا ہوا ہے اس کو توڑنا مقصد ہے۔ آپ اس چیز سے مت ڈریں، نہ آپ کا وقت اور نہ ہی آپ کا پیسہ ضائع کیا جائے گا۔ الحمدللہ جو کام ہم سے نہیں ہو سکتا یا نہیں ہوتا، ہمیں اس میں انکار کرتے کوئی شرمندگی نہیں ہوتی، ہم کبھی بھی اس میں کسی کا وقت یا پیسہ ضائع نہیں کرتے، ہم کبھی کسی کا پیسہ لے کے الحمدللہ اس طرح سے غائب نہیں ہوئے لوگوں کی طرح، بلکہ کوشش ہوتی ہے کہ جو کام بغیر پیسے کے جس حد تک ہو سکتا ہے اس کو کیا جائے۔ تو اس چیز کا خوف، اس چیز کا ڈر اپنے دل سے نکال دیجئے۔ اور جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے میری کچھ خاص شرائط ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ آپ کی محبت کا مرکز محمد و آل محمد ہونا چاہیے۔ اہل بیت سے، آل محمد سے جس کے دل میں ایک ذرا برابر بھی بغض ہے، ہماری اس سے بالکل نہیں بن سکتی، ہمارا اس کے ساتھ سلسلہ آگے چل ہی نہیں سکتا۔ ایک چیز یہ کریں۔ دوسری چیز کہ اپنی نظر کو، اپنی سوچ کو، اپنی زبان کو، اپنی سماعت کو، اپنے ماحول کو گندگی سے بچائیں۔ تو بالخاص الخاص یہ کہ اپنے تمام معاملات کو پاکیزگی میں لے کے آئیں، اور خاص طور پہ زنا سے پرہیز کریں۔ اگر کوئی کسی غلط چیز کو یا کسی کو گندی نظر سے دیکھتا ہے تو وہ آنکھ کا زنا ہے۔ اگر کوئی غلط چیز، کوئی فحش چیز کوئی سنتا ہے تو وہ آپ کے کانوں کا زنا ہے۔ اگر آپ کوئی گندی زبان استعمال کرتے ہیں، کسی ایسے معاملے میں حصہ لیتے ہیں جہاں پہ کوئی فحش گفتگو ہو رہی ہے تو وہ آپ کی زبان کا زنا ہے۔ ان چیزوں سے بچیے، ان چیزوں سے نکلیے۔ جو لوگ میرے سے کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ چیز لازم الملزوم ہے کہ اگر کوئی مرد ہے تو اپنی بیوی کے علاوہ باقی سب کے لیے آپ کی آنکھ میں، آپ کی سوچ میں، آپ کی نظر میں، آپ کے خیالات میں، آپ کی زبان میں وہی شرم و حیا ہونی چاہیے جو ایک محرم رشتوں کے لیے ہوتی ہے۔ اور یہی قاعدہ قانون میری ان بہنوں کے لیے، بچیوں کے لیے، خواتین کے لیے ہے کہ یہ چیز بہت لازمی ہے ان لوگوں کے لیے جو ہمارے ساتھ، ہمارے سلسلے کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں۔ خواتین بھی سوائے اپنے شوہر کے باقیوں کے لیے وہی شرم و حیا، وہی احترام اور وہی پاکیزگی دل میں رکھیں جو ایک محرم رشتوں کے لیے ہوتی ہے۔ آسان لفظوں میں بتاؤں تو عورتوں کے لیے وہی جو باپ، بیٹے اور بھائی کے لیے ہوتی ہے وہی پاکیزگی ہونی چاہیے نظر میں، اور مردوں کے لیے جو ماں، بہن، بیٹی کے لیے ہوتی ہے وہ ہونی چاہیے۔ اپنے جائز رشتے سے ہٹ کے کسی کے حوالے سے نہ کوئی برا خیال، کوئی برا گمان دل میں رکھیں، نہ اپنی نظر میں کوئی ایسی برائی رکھیں، نہ اپنی زبان پہ ایسی کوئی برائی لائیں، اور نہ ہی ایسے لوگوں میں اٹھے بیٹھیں، نہ ہی ایسے ماحول میں جائیں
जहाँ पे आपको कोई इस तरह की कोई बेहयाई की बातें, कोई गुमराही की बातें सुननी पड़े। जो इस चीज़ को कर सकता है उसके लिए हम हाजिर हैं, और जितना अल्लाह ने दिया उसके मुताबिक पूरी ईमानदारी से हाजिर हैं। जो बंदा ये शर्त पूरी नहीं कर सकता, वो अगर दुनिया की दौलत ला के भी ढेर लगा दे तो हमारे साथ उसका ताल्लुक़ नहीं बन सकता। हमारी तरफ से सिर्फ माजरत है उसके लिए जो इन बातों पे अमल नहीं कर सकता। जिसके दिल में एक ज़रा बराबर भी अहले बैत के हवाले से बुग़्ज़ मौजूद है, कोई भी नेगेटिव चीज़ जिसके अंदर मौजूद है, ना हमारा उसके साथ ताल्लुक़ है ना हो सकता है। और दूसरी चीज़, जो शख्स किसी भी हवाले से वो चाहे आँख का हो, वो कान का हो, वो ज़ुबान का हो, या जिस तरह से भी जो ज़ना के साथ अटैच है, जो इस बुराई में मुलव्विस है, उसके साथ हमारा ताल्लुक़ ना है, ना बन सकता है और ना बनेगा। वो चाहे दुनिया की दौलत ले आए, जो मर्ज़ी ले आए, उसके साथ हमारा ताल्लुक़ नहीं बन सकता और ना बनेगा। और अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, अगर इस सिलसिले में हमसे राबिता कायम करना चाहते हैं, तो बराह करम पहले इन शराइत के ऊपर अपने आप को कायम करें, तो उसके बाद फिर अगले मराहिल चलेंगे। और जो लोग इन चीज़ों से इत्तफाक करते हैं, जो लोग हमारे रूहानी हिसार में आना चाहते हैं, हमारे रूहानी हिसार में रहना चाहते हैं, उनके लिए एक छोटा सा अमल बता रहा हूँ। आप सब जानते हैं तस्बीहात फ़ातिमा, उसका एक अमल आपको बता रहा हूँ कि जो लोग हमारे रूहानी हिसार में रहना चाहते हैं, आना चाहते हैं, वो वैसे तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन अपने दिल की तसल्ली के लिए बेशक हमें अपना नाम बिमा वालदा के नाम के साथ अपना नाम नोट करवा दें, और ये कमेंट में नहीं, ये हमारे नंबर पे कॉल या मैसेज या व्हाट्सएप के थ्रू आप करेंगे। और अमल आपने इस तरह से करना है, जो बताने लगा हूँ इसको अपनी डेली रूटीन बना लो, तो इंशाअल्लाह ताला वो चंद लोग सिर्फ़ जिनको अपने हिसार से हमने निकाला था, जिनमें सरफराज सर फहरिस्त है, उनके अलावा कोई भी अगर आना चाहे तो वो इंशाअल्लाह ताला उसके लिए हम हाजिर हैं। और जो ये अमल शुरू कर देगा वो इंशाअल्लाह ताला हमारे रूहानी हिसार में आ जाएगा। ये जो तस्बीहात फ़ातिमा हैं, 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, इनको आपने 7 मरतबा पढ़ना है। यानी कि 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 मरतबा अल्लाहु अकबर, एक तस्बीह मुकम्मल होगी, फिर दोबारा से शुरू करें, फिर इसी तरीके से एक तस्बीह मुकम्मल करें, फिर ये 2 हो गई, फिर इसी तरीके से तस्बीह मुकम्मल करें, 3 हो गई। ये वजीफ़ा आपने डेली रखना है कि डेली आपने ये 7 तस्बीहें रखनी हैं। और मज़ीद अगर अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए हमें अपना नाम देना चाहें, नाम नोट करवाना चाहें तो करवा दें, वरना इसकी ज़रूरत नहीं है। तो वो लोग इंशाअल्लाह ताला हमारे रूहानी हिसार में आ जाएंगे और रहेंगे जब तक वो इस रूटीन को अपनी कायम रखते हैं। लेकिन साथ जो शराइत बताई गई उनको पूरा करना जो है वो लाजमी है। तो ये चंद ऐसी बातें ज़रूरी थी जो आपको बताना ज़रूरी था। फिर दूसरी चीज़ ये होती है कि वो मैसेजेस कोशिश ये किया करें कि जब आप अपना कोई मसला बताते हैं तो वो बेहतर ये होगा कि आप एक मैसेज में अगर आप बता दें तो वो थोड़ा आपके लिए भी ईजी है, मेरे लिए भी ईजी है। कुछ बहन भाई 10-10 मैसेज करते हैं, एक मैसेज करेंगे चंद सेकंड का मेरा नाम ये है, दूसरा मैसेज करेंगे मैं फ़लाँ शहर से हूँ, तीसरा मैसेज करेंगे मेरी वालदा का नाम ये है, चौथा मैसेज करेंगे मैंने इस मसले में बात करनी है, पाँचवा मैसेज करेंगे। इस तरह से कोशिश किया कीजिए कि ना करें। एक मैसेज आपका हो जाए, लंबा भी हो जाएगा, 5 मिनट का हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कोई बात नहीं। आप कोशिश करें कि 1 या 2 मैसेजेस में अपना मसला पूरा बयान कर दिया कीजिए, बजाय ये कि आप टुकड़ों की सूरत में जब आप करते हैं तो वो चीज़ जो है वो ठीक नहीं रहती। सम टाइम बाज़ दफ़ा कोई नेटवर्क का भी इशू होता है, फिर या फिर जब मैसेजेस की तादाद ज़्यादा होती है तो उसमें कुछ चीज़ें रह जाती हैं। तो इसलिए थोड़ा सा इस चीज़ का भी ख्याल कर लिया करें। तो बाकी अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फ़रमाए, सब के लिए आसानियाँ पैदा फ़रमाए अल्लाह पाक।
تو آج کے لیے یہ کچھ باتیں آپ کو بتانا بہت ضروری تھا. اور ہم نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی ایک رشتے کے حوالے سے، جس کا جو ہے وہ ٹائٹل ہے بیوہ طلاق یافتہ بے سہارا لڑکیاں جو ہے وہ رشتے کے لیے رابطہ کریں. ایک رشتہ ہے اس کے حوالے سے ہم نے وہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی، اور جیسے ہی وہ کام ہو جائے گا اس ویڈیو کو یہاں سے ریموو کر دیا جائے گا. میری یہ ویڈیو دیکھنے والے اس کو بھی ضرور دیکھیں، اور اگر آپ کی نظر میں آپ کی سمجھ میں کوئی بچی ہو جو اس کرائیٹیریا کے مطابق سمجھیں کہ وہ کر سکتی ہے، جس کا گزارا ہو سکتا ہے، تو ہمارے ساتھ رابطہ ضرور کیجئے. تو اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. یہ چند باتیں آپ کو بتانا بہت ضروری تھی، تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کو بتا دوں. اور باقی انشاءاللہ تعالیٰ جو سورہ اخلاص کے حوالے سے ویڈیو بنائی ہے، اس کا بھی اگر آپ لوگ کومنٹ اگر کریں گے، آپ لوگ اگر چاہتے ہیں تو مجھے کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے. اس کا بھی پارٹ 2 بھی بنایا جا سکتا ہے. ویسے تو سورہ اخلاص کی ایک ایک آیت کے اوپر جو ہے وہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے اتنے کملیات الحمدللہ مجھے معلوم ہے کہ ایک ایک آیت کے اوپر 4 ویڈیوز بن سکتی ہیں. لیکن وہ آپ لوگوں کے اعتراض سے بھی بچنا ہوتا ہے، بہن بھائیوں کو ناراض بھی نہیں کرنا ہوتا. تو اگر آپ لوگ چاہیں تو مجھے کومنٹ باکس میں ضرور بتائیں تاکہ اس کا بھی میں پارٹ 2 بنا دوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ سارے عمل مجرب المجرب ہیں، اور وہ ایسے عملیات ہیں جن میں انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہے، کسی کا کوئی نقصان نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ روحانی سلسلے میں اگر کوئی کسی اور مذہب سے بھی ہم سے رابطہ قائم کرنا چاہے تو اس میں کوئی قید نہیں ہے. ہر مذہب، ہر رنگ و نسل کے، ہر ایریے کے، ہر علاقے کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ دعوت عام ہے. انشاءاللہ تعالی ہم جتنا اللہ نے ہمیں دیا اس کے مطابق ہم حاضر ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Pause video recording button.